सारा जो सोशल मीडिया वो भरा हुआ है जो है वो एक दूसरे को गालियां निकालने से, सारा फोकस एक दूसरे को नीचा दिखाने पे है। हमारे बड़े बड़े एंकर्स, मैं उनसे सवाल करती हूँ, चौधरी शुजात हुसैन की डिसेबिलिटी का मजाक उड़ाना, किसी भी इंसान की बीमारी को लेकर हम कैसे हंस सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, लुब्ना अगेन विद यू। जी हाँ, आपको मैं तो रट गया होगा जब मैं बार बार आपको कहती हूँ कि हु आई एम। सबसे बड़ा तो मैं हमेशा कहती हूँ कि जी मैं शी मीन्स वर्क चला रही हूँ और मैं वेमेन एम्पावरमेंट कर रही हूँ और सारा कुछ लेकिन मेरा सबसे बड़ा जो एक तारुफ है वो एक पाकिस्तानी का है और एक इंसानियत का है। तो मेरा ख्याल है कि आज हमने सोचा कि कुछ मेरी दिल की बातें थी और वो मुझे बहुत ही तकलीफ़ दे रही थी और मैंने सोचा कि मैं आपके साथ जो है इसको मैं करूँ, क्योंकि हमारी जो माशरा है, हम सोचते थे पहले सुनते थे तालीम और तरबियत, और मेरा ख़्याल है कि एक बड़ा अरसे पहले जो है वो एक रसाला भी निकलता था तालीम और तरबियत, जिसमें बहुत ही अखलाकियात के सबक दिए जाते थे। और मैं उस तालीम व तरबियत वाले रिसाले को पढ़ के मैं जो है ना वो बड़ी हुई हूँ। तो उसमें सिर्फ सच बोलने की जो है वो तरजीह दी जाती थी। इस्लाम की जो है रोशनी में बड़ी छोटी छोटी कहानियाँ कही जाती थी। खैर वो तो मेरे बचपन की बात है, लेकिन आज के दौर में तालीम रह गई है। वो भी एक अलग बहस है कि उसकी क्या क्वालिटी है, लेकिन तरबियत जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो गई है। लिहाजा आप देखें कि हमारा जो सोशल मीडिया वो भरा हुआ है ट्रोल से, भरा हुआ है जो है वो एक दूसरे को गालियाँ निकालने से। हमारा जो फोकस है, हमारा सारा फोकस एक दूसरे को नीचा दिखाने पे है, जो बहुत ही पोलिटिसाइज्ड जो है पूरी हमारे माशरा हो गया है और पोलराइजेशन बढ़ रही है, एक दूसरे से नफ़रत जो है वो बढ़ रही है। हमारे जो पॉलिटिकल एसोसिएशंस हैं वो हमारे ज़ाती लाइफ पे आ गई हैं। हम ये भूल गए हैं कि हम पाकिस्तानी हैं, हमारा मुल्क पाकिस्तान है। और मैं आज की जो है इस वीडियो में दो चीज़ों पे बात करूंगी। एक तो मैं वर्क एथिक्स पे बात करूंगी, बाकी दूसरा ये ट्रोलिंग पे बात करूंगी, और एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट इशू पे बात करूंगी। मेरा नहीं ख्याल कि मीडिया में या कहीं पे भी इस बात का जिक्र हुआ है, किसी ने भी इस चीज़ को नोट नहीं किया। आप हमारे बहुत ही काबिल एहतराम जो है वो मजहबी स्कॉलर्स हैं और मेरा ख्याल है कि उनको इस पर पिक करना चाहिए था। तरबियत की बहुत ज़रूरत है। और जो सबसे ज़्यादा मुझे जो दुखी एक इवेंट हुआ, क्योंकि हम सारा वक्त पॉलिटिक्स ही पूछते रहते हैं, हम देखते भी पॉलिटिक्स हैं, सोशल मीडिया भी पॉलिटिक्स है, टीवी निकालो भी पॉलिटिक्स है, इकॉनमी तो हम खैर वो तो हमारे फोकस ही नहीं है, बट दोबारा कभी इस पे बात करेंगे। लेकिन जब हम पॉलिटिक्स को भी देख रहे होते हैं तो उसमें जो हमारा एक तनकीद का अंदाज़ है वो मेरा ख्याल है कि हमने इस्लामी दायरों को भी पार कर दिया। देखिए हमारे इर्द गिर्द लोग हैं। आप अभी मैं देख रही थी कि चौधरी शुजात हुसैन जो है वो एक बीमार शख्स है, उनकी एक डिसेबिलिटी है, वो अपनी डिसेबिलिटी के तौर पे एक बहुत ही स्टालवार्थ हैं, हमारी पॉलिटिकल सीन के एक बहुत बड़े लीडर हैं, पंजाब के एक बहुत बड़े लीडर हैं। और बाय द वे मैं बिल्कुल पॉलिटिकल नहीं हूँ, मैं ए पॉलिटिकल हूँ, और मेरा जो है वो चौधरी शुजात हुसैन से कोई ताल्लुक़ नहीं है, मैंने कभी उनसे मिली भी नहीं हूँ। चौधरी परवेज़ इलाही हैं और आई थिंक कि मैं उनकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ, क्योंकि वो बहुत ही एबल जो है वो वज़ीर आला पहले भी रहे हैं और अभी भी वो अपना काम कर रहे हैं। लेकिन मेरा ख्याल है वो भी मेरे से ये इत्तफ़ाक़ करेंगे, हालांकि दोनों की पार्टीज़ अलग हैं और तरजीहात अलग हैं, कि जिस तरीके से ट्रोल किया गया चौधरी शुजात हुसैन ने जब अपना एक पॉलिटिकल स्टैंड डिफरेंटली लिया, और अगर वो पॉपुलर था नहीं था, उसकी पॉलिटिकल जो है रिपरकशंस क्या थी या पॉलिटिकल जो है उसका क्या इम्पैक्ट था, जो हमारे टीवी पे आया, जो हमारे सोशल मीडिया पे आया, वो उनकी जो माजूरी है उसको लेकर एक अजीबो गरीब जो है वो स्किट्स बनने लग गए, लोग हंस रहे हैं। हमारे बड़े बड़े एंकर्स, मैं उनसे सवाल करती हूँ कि जो है ये किसी भी इंसान की बीमारी को लेकर हम कैसे हंस सकते हैं। ये तो हमारे मज़हब में भी जायज़ नहीं है। और आप देखिए हमारे इर्द गिर्द में, हमारे महल्ले में, हमारे फैमिलीज़ में बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बहुत सारे ऐसे बुज़ुर्ग हैं जो मुख्तलिफ जो है वो एक डिसेबिलिटी का शिकार हो जाते हैं। ओल्डर एज में डिसेबिलिटीज़ होती हैं, डिटीरियोरेशन होती है, आप आहिस्ता आहिस्ता आपका बॉडी जवाब देने लगती है आपकी जो है, तो कहीं पे समाअत ख़त्म होती है, तो कहीं पे आप बोल नहीं सकते हैं। तो ये तो एक ज़िंदगी का हिस्सा है।
لیکن آپ سوچیں کہ ان کے جو پیارے ہیں جو اس بیماری کا شکار ہے یا ان کی کچھ ڈسیبلٹی ہیں، سملر ڈسیبلٹی ہیں، ان کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی۔ اور اس سے علاوہ بھی چودھری شجاعت حسین کی فیملی ہے، مجھے یقین ہے کہ ان کے بھائی بھی جو ہیں وہ بھی اس کو ناپسند کر رہے ہوں گے۔ آپ ان کی پولیٹیکل سٹانس کو کرٹیسائز کریں، آپ یہ کہیں کہ آپ نے غلط کیا، آپ اس پہ ڈبیٹ کریں، لیکن ان کا مذاق اڑانا، ان کی معذوری کا یا ان کی جو ہے ایک ڈسیبلٹی کا مذاق اڑانا جس میں وہ بول پراپرلی نہیں سکتے، آئی تھنک کہ وہ ہمارے جو ہے مذہب میں بھی اس کو جو ہے کنڈیم کیا گیا ہے۔ تو میں نے تھوڑا سا سورہ الحجرات آیت نمبر 11 ہے جس کا میں آپ کو پڑھ کر ترجمہ سناؤں گی، کیونکہ میں بہت ہی اپنی جو ہے وہ رسپانسبلٹی، ذمہ داری سے بات کرنا چاہتی ہوں کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، نہ تمسخر کریں مرد مردوں سے، ممکن ہے کہ وہ جن کا مذاق اڑایا گیا ہو بہتر ہوں ان سے، اور نہ عورتیں تمسخر کریں عورتوں سے، ممکن ہے کہ وہ جن کا مذاق اڑایا گیا ہو بہتر ہوں ان سے، اور نہ عیب لگاؤ آپس میں، اور نہ ایک دوسرے کے رکھو برے القاب، برا نام ہے فسق کے ایمان لانے کے بعد، اور جو نہ کریں توبہ تو وہ ظالم ہیں۔ میرے بہنوں بھائیوں، قرآن پاک ہمیں اتنی کلیئرلی اس بات کی اجازت نہیں دے رہا کہ ہم کسی کو بھی جو ہے وہ ان کا تمسخر اڑائیں اور ان کا مذاق اڑائیں اور اس طرح کے ٹرولز کریں اور اس طرح کے اسکٹس بنائیں۔ آپ دور نہیں جائیں، اسٹیفن ہاکنگز ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ بہت بڑا محقق گزرا ہے، ابھی ہمارے جو ہے ہی ریسنٹلی ڈائڈ، ان کی وفات ہوئی۔ وہ امریکہ میں جو ہے وہ ایک سائنٹسٹ تھا، ایک آتھر تھے، بہت ساری کتابیں لکھیں، اور اپنی معذوری کے باوجود، جہاں پہ وہ ان کی معذوری تو پیدائشی تھی اور جہاں پہ وہ بول بھی نہیں سکتے تھے، ان کو مشین لگا کے بولنا پڑتا تھا اور ایسا لگتا تھا کوئی روبوٹ بول رہا ہے، لیکن اس کے باوجود لوگ ان کو سنتے تھے، اور لوگ ان کے جو ہے ڈائری میں ان کی ایک لسٹ ہوتی تھی کہ جو کہ اسٹیفن ہاکنگ آئیں اور اسپیچ دیں، اور وہ بہت بڑے بڑے مجمع سے جو ہے وہ خطاب کرتے تھے، اپنی تھیوریز بات کرتے تھے، سائنٹسٹ کے ساتھ بات کرتے تھے، سوشل میڈیا پہ آتے تھے، اور ان کا جو ہے وہ آخری ایام میں ان کا بھی ایک پولیٹیکل بھی ہے ایک سٹانس ہو گیا، جو کہ بہت دفعہ اینٹی گورنمنٹ ان کے سٹانس ہوتے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ جی ان کو جب اگر وار نہیں پسند آئی تو انہوں نے بڑا کھل کے کہہ دیا، ان کو کوئی اور بات نہیں پسند آئی انہوں نے کھل کے کہہ دیا۔ کبھی بھی ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ اس معاشرے میں ان کی طرز گفتگو کو لے کر، ان کی بیماری کو لے کر، ان کی معذوری کو لے کر جو ہے اس طرح کے ٹرول بنے ہوں۔ تو یہ تو چھوٹی سی بات تھی ہماری، جو ہے وہ ایک میرے دل میں تکلیف ہوئی تھی، تو میں نے سوچا کہ اس کو میں بھی سوشل میڈیا پہ بات کر دوں، کیونکہ کسی نے بات نہیں کی۔ تو میں یہ ریکویسٹ کروں گی کہ ہمارے جو علماء حضرات ہیں وہ پلیز اس بات کا نوٹ لیں، اور آپ کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری پڑتی ہے کہ آپ قرآن پاک کی بات عام لوگوں کو بتائیں، تاکہ ہم میں جذبہ احساس، ایک ایسا جذبہ پیدا ہو جو ایک قوم کا جذبہ ہے۔ ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو کہ امتی ہیں، ہم ان کی فالوورز ہیں، ہم گناہ گار قوم، کیوں ہم اپنا جو ہے ایک ہنسی مذاق کے لیے، ایک پولیٹیکل سٹانس کے لیے، پولیٹیکل پارٹی کے لیے یا اپنے پولیٹیکل پریفرنسز کے لیے گناہ لیتے ہیں؟ لہٰذا جو ہے، اور یہ ہماری تعلیم و تربیت کا حصہ ہونا چاہیے، کیونکہ ہم ایک زندہ قوم ہیں۔ اور اسی بات کے ساتھ میں آپ سے یہ پروگرام ختم کروں گی، اور جہاں تک اخلاقیات کا تعلق ہے تو میں آپ سے دوبارہ جو ہے وہ ایک بات اور بھی شیئر کرنا، کچھ کہانیاں ہیں، کچھ قصے ہیں جو مجھے لگتا ہے کہ مجھے یہ کہنا ہے، کیونکہ کوئی نہیں کہہ رہا، جو کوئی نہیں کہہ رہا وہ ہم کہہ رہے ہیں۔ تو لہٰذا مجھے اجازت دیجیے، اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کیجئے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ ہم آپ کی سپورٹ کے منتظر ہیں، اور ہم اسی طرح کی بہت سی باتیں لے کر آپ کے پاس آئیں گے۔ شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔